उर्वा गफ्फारी सहाबी है तुम्हारे रसूल का, 97 बरस की उम्र है, बीनाई जायल हो चुकी है, कानों से बहरा है, और उलमाए मकातिल ने लिखा है कि काना ला यस्माउ सौतर राद, बादल की कड़क नहीं सुन सकता था, इतना बहरा। अब जो रोने आया है देखे मेरी तरफ, जो बादल की गरज नहीं सुन सकता, 28 रजब की रात बिस्तर पे तड़प के उठा, बीवी का कंधा हिला के कहा मैं तो बादल की गरज नहीं सुन सकता। ये किस बीवी के रोने की आवाजें आ रही है? ये कौन बीवी है जो ऊंचे ऊंचे बैंकर? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल अज़मतु लिल्लाह। मैं तुम्हें दुआ ही दे सकता हूं कि इस गम में रोने वाली आंखें खुदा करे किसी गम में न रोएं। समझ गए हो ना? ज़ौजा ने बताया हुसैन की तैयारी हो गई है, अली की बेटियां रोते हुए महमलों पे सवार हो रही हैं। अल्लाह अकबर, अल अज़मतु लिल्लाह। हाँ, तवज्जो हो गई है तुम्हारी? एक जुमला बाकी कहना है, फिर मातम करो, इबादत करो, मैं मिंबर खाली करूं। पता नहीं पढ़ने वाले आपको क्या बताते हैं, क्या सुनाते हैं, क्या तौजीहात हैं। किसी भी तौजीह के साथ मेरा इत्तेफाक नहीं कि बीमार बेटी को हुसैन ने घर में क्यों छोड़ा, सिवाय इसके कि ये अजल से मुआहदा था खुदा के साथ हुसैन का कि बेटी बीमार भी होगी और उसे तन्हा घर में छोड़ना भी होगा। अल्लाह लिल्लाह। जी, ये खानदान तेरी मेरी तरह नहीं, हमारे जज्बात की तरह इनके जज्बात नहीं। मैंने खुद गुनाहगार कानों से सुना है, ये सुगरा की शान है कि हुसैन से ये कहे जो प्यारी बेटियां थी वो साथ जा रही हैं। माज़ अल्लाह, ये तौहीन है हुसैन की भी, ये तौहीन है हुसैन की बेटी की भी। प्यारी नहीं थी, प्यारी तो इतनी है, मेरे सर पे कुरान रख। जब काफरा रवाना हो गया ना, 1 मील मदीने के बाहर हुसैन ने मुर्तजज की बाग रोकी। अब्बास, जी मौला, जरा ज़ैनब के महमल के साथ चल, मैं घोड़ा दौड़ा के एक नजर सुगरा को देखा हूं। जब चला था बीमार थी, तब का जोर था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अगला फिक्रा तेरा दिल दुखा देगा। तुम्हारी कौम का खादिम हूं, लिल्ला मुझे माफ कर देना, चोट पड़ेगी। घर के बाहर आया हुसैन, घोड़े से उतरा, किताबों में ये दबे पाऊं ताकि सुगरा को पता ना चले कि बाबा आया है। झांक के देखा तो क्या नजर आया? घर की दीवारें, सुगरा की पेशानी। घर की दीवारें, बीमार का माथा। जहां माथा लगता है दीवार का रंग लाल हो जाता है। दीवार हुसैन की बेटी के माथे का बोसा लेती है। कलेजा पकड़े रहा हुसैन, बेटी को आवाज नहीं दी। अल्लाह अकबर। छोड़ देना चाहिए था मुझे, है? लेकिन हो सकता है फूफी के साथ आई हुई हो। अल्लाह अकबर। जिस तरह मैंने पढ़ा है किताबों में, हर बीबी सुगरा से विदा होती है, अपने घर की चाबी देती है, सुगरा दुआ देती है। अल्लाह अकबर। बस आखिरी मिनट
آخری بات، کافی دیر گزر گئی، قافلہ چل نہیں رہا۔ سلطان کربلا ہونے کو ہونے سے پہلے جانتا تھا حسین، تیرے رلانے کے لیے عباس جی مولا کافی دیر ہو گئی ہے، قافلہ چل کیوں نہیں رہا؟ کہا مولا میں ابھی اندر گیا تھا، میں نے جا کے حجرے میں دیکھا ایک بی بی ہے جس کے ہاتھوں پہ 18 دن کا بچہ ہے، باہر آنا چاہتی ہے، صغرا صحن میں بیٹھی ہے۔ میرے کہنے پہ میں نے جا کے جناب رباب سے کہا علی کی بیٹیاں منتظر ہیں، باہر آؤ۔ رباب باہر نکلی، بس میں منبر چھوڑنے لگا ہوں، بچہ سینے سے لگا کے کوشش کی جناب رباب نے کہ نظر بچا کے گزر جاؤں۔ صغرا نے تڑپ کے کہا اماں تیرا میرا رشتہ نہ صحیح، یہ تو میرا کچھ لگتا ہے جو سینے سے لگایا ہوا ہے، مجھے اصغر کا منہ چومنے دے۔ بی بی منہ سے کچھ نہیں بولی، اصغر بڑھا دیا بلا تشویش۔ اصغر سینے سے لگا کے صغرا نے کہا امزینا بحفظ اللہ سالمات، جاؤ اللہ کی امان میں، اصغر میرے پاس رہے گا۔ میں پڑھوں گا کیسے، تو سنے گا کیسے؟ رباب نے کہا بیٹی شیرخوار ہے، شیرخوار بچے کبھی ماؤں کے بغیر رہتے ہیں؟ صغرا نے کہا اماں مانگ کے دیکھ لیجئے، تمہارے پاس چلا آیا میں چپ رہوں گی، اگر نہ آیا رباب نے کہا پھر میں نہیں مانگوں گی۔ صغرا نے اور کچھ نہیں کیا بلا تشبیہ، اصغر کو سامنے رکھ کے کہا اصغر اکبر نے تو میرا مان توڑ دیا۔ اللہ اکبر، اب بہن کی لاج تیرے ہاتھ میں ہے۔ جناب رباب نے باہیں پھیلائی، اصغر نے الٹ کے بلا تشبیہ صغرا کے گلے میں باہیں ڈال دی۔ عباس کہہ رہے ہیں مولا میں نے جو منظر دیکھا وہ یہ ہے کہ رباب نے اصغر کو پکڑا ہوا ہے، اصغر نے مٹھیاں بھیج کے صغرا کا پیران پکڑا ہوا ہے۔ مولا میری تو جرت ہے نہیں، اگر اصغر چھینوں تو صغرا مر جائے گی، اصغر چھوڑ دوں تو رباب مر جائے گی۔ حسین روتا ہوا اترا، بس میرا آخری فکرہ سمجھ آ گیا، قبر میں بھی ماتم کرو گے۔ حسین اندر آیا، صغرا بیٹا ہم تو تیرے مہمان ہیں، مہمانوں کے ساتھ کوئی ایسے کرتا ہے؟ بی بی نے رو کے کہا بابا یہ انصاف تو نہیں ہے، اماں نے پہلے شرط رکھی، اب جب اصغر جانا ہی نہیں چاہتا، حسین نے رو کے کہا ایک کوشش میں کر لوں۔ اللہ جانے کون تھک گیا ہے، کون تازہ دم ہے۔ صغرا ایک کوشش میں کر لوں، اب صغرا کو یقین ہے کہ مجھے چھوڑ کے نہیں جائے گا، بابا آپ بھی کوشش کریں۔ حسین قریب آئے، حسین نے باہیں نہیں پھیلائی، جھکتے گئے جھکتے گئے۔ اللہ جانے حسین نے اصغر کے کان میں کیا کہا، تڑپ کے اصغر نے باہیں نکال لی، حسین اٹھا کے چلنے لگا، صغرا دوڑ کے آگے آئی، کہا مجھے تو مار دیا، مجھے تو مار دیا، بتا کے جا کہا کیا ہے؟ رو کے کہا میں نے اور کچھ نہیں کہا، یہی کہا ہے تو مدینے رہ گیا، حرملہ کا تیر کون کھائے گا؟